बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे अजीज़ दोस्तों, इस्तग़फ़ार पढ़ते हुए चार निशानी नज़र आए तो समझ जाना कि अल्लाह राज़ी है। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि हम इस्तग़फ़ार का वजीफ़ा करते हैं रात को सोते हुए, सुबह को उठते वक्त, चलते फिरते, हत्ता कि तहज्जुद के वक्त भी हम उठकर इस्तग़फ़ार करते हैं। बल्कि जब भी हमें फ़ुर्सत मिलती है हम इस्तग़फ़ार का एहतमाम करते हैं। तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा इस्तग़फ़ार करना अल्लाह की बारगाह में कबूल भी है या नहीं? प्यारे दोस्तों, यानी हमारे इस अमल से अल्लाह राज़ी भी है या नहीं, तो हमें कैसे पता चलेगा? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसी निशानियां बताऊंगा। अगर ये चार निशानियां ज़ाहिर हो तो समझ जाएं अल्लाह ताला आपके इस अमल से राज़ी है, अल्लाह ताला की बारगाह में आपका ये अमल कबूल है। प्यारे दोस्तों, वो चार निशानियां कौन सी हैं, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आपसे गुजारिश है वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो वो चार निशानियां कबूलियत की हैं वो कौन सी हैं? आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, रोज़ाना आप 1000 मरतबा इस्तग़फ़ार करते हैं, 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करते हैं, हर नमाज के बाद 1 मरतबा तस्बीह पर 100 मरतबा इस्तग़फ़ार का वजीफ़ा कर रहे हैं। तो अब कैसे पता चलेगा कि आपका ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल भी है या नहीं? आपको कैसे महसूस होगा, कैसे पता चलेगा कि आपका ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल हुआ है या नहीं? तो वो चार निशानियां मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। उसमें सबसे पहली निशानी यह है, जब आप तौबा इस्तग़फ़ार कर रहे हों तो आपकी आँखों से आंसू जारी हो जाएं। जब आपकी आँखें नम हो जाएं इस्तग़फ़ार करते हुए तो समझ जाएं आपके इस अमल से अल्लाह राज़ी है। जब आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं, जब आंखें पुरनम हो जाएं तो समझ जाएं कि अल्लाह ताला की बारगाह में आपका तौबा इस्तग़फ़ार कबूल है, अल्लाह ताला आपके इस अमल से राज़ी है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस बंदा मोमिन की आंखों से खौफ खुदा की वजह से आंसू निकल आएँ तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह उस बंदे को दोज़ख में दाखिल नहीं फरमाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, जिस बंदे की आंखों से खौफ खुदा की वजह से आंसू निकल आए और वो इतना नहीं है कि जार कतार वो रोए और इतना रोए कि बस सारे कपड़े भी भीग जाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसकी आंखों से खौफ खुदा की वजह से मक्खी के सर के बराबर पानी निकल आए, आंसू निकल आए और वो उसके चेहरे पर ज़ाहिर हो जाएं, तो फरमाया अल्लाह ताला उस बंदे पर दोज़ख की आग को हराम फरमा देगा, चाहे वो मक्खी के सर के बराबर ही क्यों ना हो। अब बताएं मक्खी का सर कितना होता है? अल्लाह ताला इस बंदे पर दोज़ख की आग को हराम कर देता है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस आग को जहन्नम की आग नहीं छुएगी जो अल्लाह ताला के खौफ की वजह से रोई हो। एक दिन ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमा रहे थे, बयान फरमा रहे थे। आज कोई अच्छा खतीब, कोई अच्छा वाइज बयान कर रहा हो तो आंखों से छम-छम आंसू बरसते हैं और कोई दर्द वाली बात सुनने को मिल जाए तो बंदे रो पड़ते हैं। लेकिन जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमा रहे होंगे तो तब क्या आलम होता होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे थे तो सामने जो लोग बैठे थे सहाबा इकराम, उनमें से एक शख्स की आंखों से आंसू जारी हो गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उस बंदे पर नज़र पड़ी। जब देखा कि ये रो रहा है तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज अगर इस मजमे में वो बड़े बड़े गुनाह भी होते जिनके गुनाह पहाड़ों के बराबर हैं तो फरमाया इस एक रोने वाले की वजह से उन सबको भी बख्श दिया जाता, क्योंकि ये अकेला नहीं रो रहा। फरमाया इसके साथ फरिश्ते भी रो रहे हैं और अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर रहे हैं ए अल्लाह रोने वालों के हक़ में रोने वालों की शफात कबूल फरमा। तो रोना अगर आ जाए इस्तग़फ़ार करते हुए आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं तो ये कबूलियत की सबसे पहली निशानी है। जब आप रो पड़ें और आंखें नम हो जाएं तो समझ जाएं कि अल्लाह ताला आपके इस अमल से राज़ी है और अल्लाह ताला को आंखों से आंसू का निकलना, उसके खौफ की वजह से रोना बड़ा ही पसंद है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, तो इस्तग़फ़ार करते हुए अगर आंखों से आंसू जारी हो जाएं तो ये कबूलियत की सबसे बड़ी निशानी है। प्यारे दोस्तों, ये तो थी पहली निशानी। दूसरी निशानी
استغفار کی قبولیت کی یہ ہے کہ آپ کو استغفار کرنے کی توفیق ملے، لیکن استقامت کے ساتھ دن میں استغفار کیا اور پھر چھٹی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ بڑے جوش و شوق کے ساتھ استغفار کرتے ہیں، لیکن چند دن، ہفتہ، 10 دن اور پھر چھٹی۔ جس طرح وہ دیکھا ہوگا آپ نے لوگوں کو جب شب برات آتی ہے ساری رات نوافل میں گزار دیتے ہیں، رمضان مبارک کی 27ویں شب میں آتے ہیں، ساری رات روتے دھوتے گزار دیتے ہیں، ساری رات نوافل میں گزار دیتے ہیں، درود شریف پڑھنے میں گزار دیتے ہیں، قرآن پڑھنے میں گزار دیتے ہیں، استغفار کرتے ہوئے گزار دیتے ہیں، لیکن پھر سارا سال چھٹی ہو جاتی ہے۔ تو ایسے تھوڑے ہی استغفار قبول ہوتے ہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ استقامت پابندی کے ساتھ، اور جو پابندی کے ساتھ جو عمل کیا جاتا ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کو بڑا ہی پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے وہ عمل اس میں استقامت ہو، یعنی پابندی ہو، چاہے وہ مقدار میں تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی ضروری نہیں کہ آپ روزانہ 10,000 مرتبہ استغفار کی تسبیح پڑھیں، روزانہ 5,000 مرتبہ استغفر اللہ کہیں، کوئی ضروری نہیں، لیکن آپ 100 مرتبہ پڑھیں، لیکن پابندی کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کو بڑے پسند ہیں۔ آپ تھوڑا تھوڑا کر لیں، لیکن استقامت کے ساتھ استغفار کر لیں۔ یہ قبولیت کی دوسری بڑی نشانی ہے کہ آپ کو پابندی کی توفیق مل جائے۔ تیسری نشانی کیا ہے؟ قبولیت کی تیسری نشانی یہ ہے کہ آپ کہیں مصروف تھے، کہیں کام کاج میں مصروف تھے، آپ کو وقت نہیں ملا استغفار کرنے کا۔ پہلے آپ روزانہ استغفار کرتے تھے، لیکن ایک دن ایسا آیا کہ آپ کسی مصروفیت کی وجہ سے، کسی کام کی وجہ سے آپ استغفار نہیں کر سکے۔ اب آپ کا استغفار رہ گیا، تو استغفار رہنے پر آپ کو محسوس ہو کہ آپ کا دل مطمئن نہیں، آپ کو فکر لاحق ہو، آپ کو افسوس ہو، ایسا لگے کہ کوئی اندر سے آواز دے رہا ہے کہ آج تو نے استغفار نہیں کیا، آج تو جو تسبیح پڑھا کرتا تھا آج تو نے وہ تسبیح نہیں پڑھی۔ اندر سے آپ کا ضمیر آواز دے رہا ہو، آپ مطمئن نہ ہو، اور آپ آئندہ پھر استغفار کو وہ آپ پابندی کے ساتھ کرنے کا پکا ارادہ کر لیں، تو سمجھ جائیں کہ یہ جو تیسری نشانی ہے کہ آپ کے اندر احساس پیدا ہو جانا، فکر لاحق ہو جانا، تو یہ قبولیت کی بہت بڑی تیسری نشانی ہے۔ اور چوتھی بڑی نشانی استغفار کی قبولیت کی ہے کہ آپ کو استغفار کرنے میں مزہ آنے لگے، آپ کو روحانی سکون حاصل ہونے لگے، روحانی قوت بڑھنے لگے، تو سمجھ جائیں کہ اللہ آپ کے اس عمل سے راضی ہے۔ آپ نے 100 مرتبہ استغفار کیا تو آپ کا دل کرے کہ میں 100 مرتبہ اور کروں، اور آپ نے 200 مرتبہ استغفار کیا تو آپ کا دل کرے کہ میں اور کروں، تو سمجھ جائیں کہ آپ کا یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، اور آپ کے اس عمل سے اللہ راضی ہے۔ تو یہ وہ 4 نشانی ہیں قبولیت کی۔ ویسے تو حقیقی علم قبولیت کا اللہ تعالیٰ کو ہی ہے، لیکن جو کچھ نشانیاں علماء اکرام نے قرآن اور حدیث کی نظر میں بیان فرمائی ہیں، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ درد، یہ احساس عطا فرمائے کہ ہمارے بھی اعمال قبولیت کے درجے تک پہنچ جائے، آمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔